औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ प्रोफेसर मोहम्मद जलील खान मुखलिस। हमने मुख्तलिफ़ शरई असनाफ़ का तारुफ़, नज़्मों के ख़ुलासे, मरकज़ ख़याल के सिलसिले का आगाज़ किया था। इस सिलसिले का आगाज़ मैंने अपने परदादा मुला ईसा चुग़ताई रहमहुल्लाह के नाम से किया था। ये एक सिलसिला शुरू किया था। आज उसी सिलसिले की एक और वीडियो उर्दू में गीत निगारी, रिवायत व आगाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो चुका हूँ। यही वीडियो आप 3 चैनल्स पर हाफिज़ मोहम्मद तलहा चुग़ताई, जवेरिया उर्दू पॉइंट और NGS स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपने इन तीनों चैनल्स को सब्सक्राइब करना है, लाइक शेयर और कमेंट्स करें, ताकि आपकी तरह बाकी तलबा व तलबात जो हैं वो भी इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सके। तो आइए शुरू करते हैं। उर्दू में गीत निगारी यानी गीत लिखना, रिवायत व आगाज़। लोक गीत हमारे मकामी कल्चर का सरमाया होते हैं। इसमें मकामी सतह पर जज्बात व एहसासात का बेसाख्ता इजहार होता है। माहिए की तरह गीत का ताल्लुक भी पॉपुलर शायरी से है और इसका बराह रास्त ताल्लुक मौसीकी से। इसकी शहरी हैयत में मतला मक्ता की पूरी गुंजाइश मौजूद होती है। लोक गीतों के मुताले को मकड़ा कहते हैं। पाकिस्तान के सराइकी और सिंधी ज़बानों में लोक गीतों का एक चलन मौजूद है, जिनमें इश्क व मोहब्बत के साथ साथ सूफियाना मिजाज पाया जाता है। लोकगीतों में जज्बात का इजहार सिन्फ़ नाजुक की तरह से होता है। एक ख़ास तरह का कुर्ब, किसक और सोज़ व गुज़ार इसका शेरी तलाज़मा है। पंजाब अपने तहज़ीब व सक़ाफ़त के लिहाज से बड़ा ज़रख़ेज़ सूबा है, जहाँ दरियाओं की फ़रावानी, सरसब्ज़ व शादाब वादियाँ, रेतीले मैदान और पहाड़ी इलाके हैं। यही वजह है कि पंजाब के लोक गीतों में एक ख़ास तरह का हाकी हमागिरी नज़र आती है। पंजाब के लोक गीत अपनाइयत के गोंदे हुए एहसास के साथ अहले पंजाब की धड़कनों को अपने अंदर समोए हुए हैं। इन गीतों को पढ़ते सुनते हुए ऐसा एहसास होता है कि हम अपने घर में बैठे हुए हैं और हमारी ही बातें हो रही हैं। पंजाब लोक गीतों का लहजा रस भरा, मीठा और मन मोहना होता है। पंजाबी गीत अपनी इनाई असलोब के लिहाज से लोरी, ताल, माहिया, डोला, ठप्पा, बोलियां और जुगनी वगैरह में तकसीम होते हैं। लोकगीतों का सिलसिला हिंदुओं की कदीम वेदों से जा मिलता है, बिलखुसूस सामवेद, जिसके मानी सुकून बख्श नामा के हैं। सामवेद एक ऐसा वेद है जिसका बुनियादी उनसर मौसीकी है। इसमें शामिल जितने भजन और मजहबी गीत हैं, उनका अक्सर मकसद मौसीकी की तालीम और तरबियत से मुतालिक है। हिंदुओं के मुताबिक वो आलम जो मानी परोहियत बनना चाहता है, वो आलिम जो मानी परोहियत बनना चाहता है, इसके लिए लाजिम है कि वो पहले रागों का मुताला करे, फिर साम वेद की भजन गीत और मुनाजातों को उसी शक्ल में याद कर सकता है। विदक आलिमों का ख्याल है कि राग और गीत का आपस में गहरा ताल्लुक है। राग गीत से ही निकलता है
ان کے نزدیک گیت ایک گرب کی مانند ہے جس سے راگ جنم لیتا ہے۔ اگرچہ ایک ہی گیت کو مختلف راگوں میں گایا جا سکتا ہے اور ایک ہی راگ کا استعمال مختلف گیتوں کے لیے ہو سکتا ہے، پھر بھی کچھ گیت ایسے ہیں جن سے مخصوص قسم کے راگ کا بصری تصور ابھرتا ہے۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو گیت ایک ایسی صنف سخن ہے جس کا براہ راست تعلق موسیقی سے ہے۔ ابراہیم عادل شاہ جو نہ صرف دکنی اور فارسی زبان کا شاعر تھا بلکہ منجا ہوا موسیقار بھی تھا، ان کی کتاب نورس میں رات اور راگنیوں کی تشریح نظموں اور گیتوں کے ذریعے کی گئی ہے۔ راگ راگنیوں کو عنوان دے کر نظمیں اور گیت لکھے گئے ہیں۔ مختار صدیقی نے بھی اس روش کو اردو شاعری میں اپنا کر اپنے گیتوں کو راگوں کے نام پر ترتیب دیا۔ گیت، جسے عرف عام میں گانا بھی کہتے ہیں، کی حیثیت چاہے کچھ بھی ہو، اس میں نغمگی، ترنم ضرور ہونا چاہیے۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو گیت عنائی شاعری کا سب سے زیادہ عوام پسند اور قدیم ترین روپ ہے۔ ماہیے کی طرح گیتوں کا اظہار بھی نسوانیت کے ساتھ منسوب ہے۔ ثقافت کے لحاظ سے اس کا تعلق زمین سے ہے اور زمین عورت سے مشابہ ہے۔ زمین عورت کی طرح ہی روح کو عارضی جسم عطا کرتی ہے۔ زندگی کی بقا و ارتقاء عظیم ترین مقصد ہے۔ زمین کو اپنے اس مقصد کی تعمیل کے لیے آسمان کی ضرورت ہوتی ہے۔ گیت اردو شاعری کی ایسی صنف ہے جس میں داخلیت، موسیقیت، عروضی قید سے آزادی، زبان کی سادگی، طرز ادا اور موضوعات کا تنوع پایا جاتا ہے۔ ڈاکٹر آفتاب عرشی لکھتے ہیں، غزل کی طرح گیت بھی شاعری کی ایک داخلی اور عنائی صنف ہونے کی وجہ سے شخصی جذبات و احساسات کا بے تکلف اور والہانہ اظہار ہوتا ہے۔ گیت میں محبوب سے جدائی کی تڑپ اور وصال کی آرزو مندی نمایاں طور پر نظر آتی ہے۔ ان معنوں میں گیت ایک فراق زادہ عورت کے دل کی صدائے پرسوز ہے۔ چونکہ گیت اور سنگیت کا چولی دامن کا رشتہ ہوتا ہے، اس لیے سازوں کی آمیزش گیت کے حسن کو دوبالا کر دیتی ہے۔ اردو میں گیت کی روایت امیر خسرو کی عہد سے مانی جاتی ہے۔ امیر خسرو نے راگ راگنیوں کے ساتھ گیت کو پروان چڑھانے کے لیے راگوں کو ایجاد بھی کیا۔ امیر خسرو کے عہد سے تاحال اردو میں جو گیت لکھے گئے اس کا خاص موضوع عشق ہے۔ جدائی، غم اور ملن کی خوشی سے ہمارے گیت بھرے پڑے ہیں۔ عشق زندگی کی حرکت کا نام ہے اور یہی حرکت و حرارت گیت میں پائی جاتی ہے، اور گیتوں کا لگاؤ زیادہ تر عشق مجازی سے رہا ہے، لیکن دیگر موضوعات بھی اس کے دائرے میں سمائے رہے، جیسے مناظر فطرت کے گیت، معاشرتی گیت، تہواروں کے گیت، حب وطنی کے گیت، کسانوں اور مزدوروں کے گیت، فقیروں کے گیت وغیرہ۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ چینل لازمی سبسکرائب کریں، لائک شیئر کمنٹس کریں۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔